बुलेटिन के आगाज में सب से पहले बात करेंगे कोविड-19 की। कोरोना वैक्सीन लगवाओ वरना जेल की हवा खाओ। इंतजामिया शहरियों को कोरोना से बचाने के लिए मुतहरिक हो गई। वैक्सीन न लगवाने वाले अफराद को 24 घंटे जेल की हवा खाना पड़ेगी। डीसी मोहम्मद अली ने छापामार टीम तश्कील देते हुए अफसरान को मजिस्ट्रेट के इख्तियारात सौंप दिए हैं। अहम खबर जिससे मुतालिक हम आपको अपडेट कर रहे हैं। वैक्सीन ना लगवाने वाले अफराद को 24 घंटे जेल की हवा खाना पड़ेगी। तफसीलात जानेंगे अज़ादार हुसैन से। अज़ादार बताइएगा, डीसी ने अहकामात जारी कर दिए। बिल्कुल, कोरोना वैक्सीन से मुतल्लिक ज़िला इंतज़ामिया का बड़ा इकदाम देखने में नजर आ रहा है कि शहरियों को कोरोना वैक्सीन लगाने के लिए महकमा सेहत अफसरान, असिस्टेंट कमिश्नर और एडीसी को जो है इख्तियारात डिप्टी कमिश्नर की जानिब से सौंप दिए गए हैं। क्या इख्तियारात सौंपे गए हैं और किस तरह जो है वो अब चेकिंग की जाएगी? हमारे साथ सीओ फैसलाबाद डॉक्टर मुश्ताक सिपरा साहब मौजूद हैं। जी सर, बताएं। देखिए, अभी इस वक्त हमारे पास सफिशेंट क्वांटिटी जो है वैक्सीन की अवेलेबल है। जो पाकिस्तानी रेजिडेंट्स हैं, इसके अलावा जो ओवरसीज़ जाने वाले हैं, उनके लिए फाइज़र की भी और मॉडर्ना की वैक्सीन अवेलेबल है। इसी तरह हमारे पास फर्स्ट और सेकंड डोज़ की वैक्सीन अवेलेबल है और इस लेवल पे कोई शॉर्टेज नहीं है। लेकिन अभी तक जो मैं समझता हूँ इशू है कि पब्लिक के लोग बहुत कम आ रहे हैं। तो कल हमारी डी साहब की चेयर में एक मीटिंग हुई है जिसमें उन्होंने एडीसी जी को फोकल पर्सन मुकर्रर किया है। हमारे जितने डिस्ट्रिक्ट ऑफिसर्स हैं उन्होंने मैजिस्ट्रियल पावर्स दे दी हैं जिसमें वो एक्शन ले सकेंगे अगर कोई रिफ्यूज़ करता है या नहीं वैक्सीनेट करवाता, तो उसको जो एक लीगल प्रोसीजर है उसके तहत बंद किया जा सकता है या उसको डिटेंशन के बाद एक्शन लेके एज़ पर लॉ। इसलिए मेरी आपसे गुजारिश ये होगी कि जितने भी लोग हैं, इस वक्त हमारे 34 के करीब CVCs हैं, इसके अलावा हम मोबाइल कैंपिंग भी कर रहे हैं। जो लोग 18 साल से ज़्यादा उम्र के हैं वो अपने शनाख्ती कार्ड के साथ किसी भी हेल्थ फैसिलिटी से, जो हमारे नॉमिनेटेड वैक्सीनेशन सेंटर्स हैं, सुबह 8 बजे से लेकर रात 10 बजे तक वो वैक्सीन करवा सकते हैं। रात 8 बजे तक वैक्सीन करा सकते हैं। अज़ादार हुसैन, आपका शुक्रिया। कोरोना केसेस में नुमाया कमी। डिवीजन में 7 नए केसेस। फैसलाबाद में 5, झंग में 2 अफराद में वायरस की तस्दीक हुई है। झंग और चिन्योट में कोई नया केस रिपोर्ट नहीं हो सका। कोविड-19 केसेस में नुमाया कमी हुई है। डिवीजन में 7 नए केसेस रिपोर्ट हुए हैं। फैसलाबाद में 5 जबकि झंग में 2 अफराद में वायरस की तस्दीक हो गई है। झंग और चिन्योट में कोई नया केस रिपोर्ट नहीं हुआ है। कोरोना केसेस में नुमाया कमी। डिवीजन में 7 नए केसेस। फैसलाबाद में 5 केसेस रिपोर्ट हुए हैं जबकि चनियोट में कोई नया केस रिपोर्ट नहीं हुआ। 2 केसेस झंग में रिपोर्ट हुए हैं। यूं डिवीजन भर में मजमूई तौर पर 7 नए केसेस रिपोर्ट हुए हैं। कोरोना केसेस में नुमाया कमी। डिवीजन में 7 नए केसेस। फैसलाबाद में 5 और झंग में 2 अफराद में वायरस की तस्दीक हुई है जबकि चनियोट में कोई नया केस रिपोर्ट नहीं हुआ है। कोरोना केसेस में नुमाया कमी। डिवीजन में 7 नए केसेस। फैसलाबाद में 5 और झंग में 2 अफराद में वायरस की तस्दीक हो गई है जबकि चनियोट में कोई नया केस रिपोर्ट नहीं हुआ है। गर्मी में लोड शेडिंग का अजाब। NTDC 500 kV ऑटो ट्रांसफार्मर मुल्तान में फॉल्ट। झंग सर्कल के 15 ग्रिड स्टेशन बंद होने से शहरी परेशान है। पानी की बूंद बूंद को शहरी तरसने लगे हैं। मुबशर हसन नकवी से बात करते हैं। मुबशर, कब तक बिजली बहाल होगी? झंग शहर और गिरदोनवा के तमाम तर इलाके शदीद गर्मी और हब्स की लपेट में हैं और इन तमाम तर इलाकों में बिजली की गैर इलानिया लोड शेडिंग का सिलसिला भी जारी है। और ऐसे में आज एक फॉल्ट के बायस जो झंग के 15 ग्रिड स्टेशन हैं वो भी बंद हो गए, जिसकी वजह से शहरियों को खासी मुश्किलात का सामना करना पड़ा। शहरियों का ये कहना है कि फॉल्ट के साथ साथ जो बिजली की गैर इलानिया लोड शेडिंग जारी है इससे उनके कारोबार बुरी तरह मुतासर हो रहे हैं। घरेलू सार्फिन खासे मुश्किलात का शिकार हैं। इस हवाले से कुछ कारोबारी लोग मौजूद हैं, उनसे बात भी करते हैं और जानते हैं। आप बताइएगा कि बिजली की लोड शेडिंग भी जा रही है और ऐसे में फॉल्ट भी हुआ है, क्या परेशानी हो रही है आपको? जी, लाइट जाने की वजह से कारोबार बहुत मुतासर हुए हैं। हम बड़ी मान लेके आते हैं कि कारोबार करेंगे, जब देखते हैं बिजली के शेड्यूल तो कारोबार ऐसे हमारे बंद पड़े हैं, बहुत परेशानी बनती है। लिहाजा आपसे इल्तमास है कि जो लाइट की तरफ खुसूसी तवज्जो दी जाए। बिल्कुल, बिजली की लोड शेडिंग का जो सिलसिला जारी है इससे शहरी खासे परेशान है। आज आप बताइएगा, आप भी घरों में होते हैं, लाइट नहीं है, क्या परेशानी होती है? परेशानी यही है कि दुकानों पे आते हैं, आगे आते हैं, लाइट होती नहीं है, बंद हो जाती है, चले जाते हैं घर। तो सारे दिन वो हर चीज़ तो बंद है, अब क्या करें, वहाँ पे तंग हो घर चले जाते हैं फिर। अच्छा, तो कारोबार बुरी तरह ठप हो रहे हैं। सर आप बताइएगा कि लोड शेडिंग भी जा रही है और आज जो है वो एक फॉल्ट भी आया जिसकी वजह से कई घंटे लाइट बंद रही है, क्या कहना चाहेंगे? वैसे तो हस्ब मामूल लोड शेडिंग तो डेली जारी होती है, मगर आज जो फॉल्ट आया है तो 15 ग्रिड स्टेशन बंद है, जिसकी वजह से झंग के शहरी बहुत ज़्यादा मुतासर हुए हैं।
کاروبار مکمل طور پر ختم ہو گئے ہیں. جو صبح صبح لوگ آتے تھے یا بچے ٹیوشن پڑھنے جاتے تھے ان دنوں میں بچے گھروں میں بیٹھے ہیں, کھانے پکانے سے بھی تنگ ہے کیونکہ بجلی بالکل بند ہے, اور پورا جھنگ شہر اس وقت متاثر ہے ان 15 گریڈ اسٹیشنوں کی وجہ سے. حکومت سے اپیل ہے کہ اس گریڈ اسٹیشنوں کا جو یہ فالٹ ہے اسے ٹھیک کیا جائے. فالٹ کو فی الفور ٹھیک کیا جائے. بہت شکریہ مبشر حسن نقوی, آپ ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے. ملتان گریڈ اسٹیشن میں 500 kV ٹرانسفارمر ٹرپ کر گیا ہے. بجلی کا بڑا بریک ڈاؤن ہوا ہے. ٹوبہ سمیت مختلف مقامات پر بجلی بند ہے. لوگوں کو شدید پریشانی کا سامنا ہے. تفصیلات جانیں گے شاہد محمود سے. شاہد بتائیے گا مزید. اگر بات کریں بجلی کے حوالے سے, آج جو ہے اچانک بجلی بند ہو چکی ہے. بتایا جا رہا ہے کہ ملتان کا 500 kV ٹرانسفارمر اچانک ٹرپ کرنے جانے کی وجہ سے بہت سارے علاقے جو ہے وہ بجلی سے غائب ہو چکے ہیں, جس میں اگر بات کریں ملتان کے بند ہونے کی وجہ سے ٹوبہ ٹیک سنگھ, جھنگ, فیصل آباد, پیرمل, شورکوٹ کینٹ اور اس کے علاوہ 18 ہزاری, احمد پور سیال, حویلی بہادر شاہ, رجھانہ, مرید والا, مامو کانن, گوجرا, نواں لاہور سمیت بیشتر علاقے ہیں جہاں پہ بجلی غائب ہے. ٹوبہ ٹیک سنگھ شہر بھی جو ہے کافی دیر سے لائٹ بند ہے, جس کی وجہ سے لوگوں کو بھی کاروبار میں بھی اچھی خاصی پریشانی کا سامنا کرنا پڑا. میرے کچھ شہری موجود بھی ہیں, ان سے بات بھی کریں. آپ بتائیے کس طرح سمجھتے ہیں کہ بجلی بند ہونے کی وجہ سے کتنی پریشانی کا سامنا ہے؟ بجلی بند ہونے کی وجہ سے بہت پریشانی بنتی ہے. صبح سے لائٹ بند ہے, کوئی شیڈول نہیں ہے کہ لائٹ کب آنی ہے, کوئی پتہ ہی نہیں ہے. صبح سے فارغ بیٹھے ہیں. ایک تو کاروبار کا بہت برا حال ہے, مہنگائی کی وجہ سے اوپر سے بجلی والوں نے بہت تنگ کیا ہوا ہے. صبح سے بیٹھے ہیں تو کوئی پتہ نہیں کب بجلی آئے گی. جی بالکل, جس طرح کی بات سنی, کاروبار ٹھپ ہو چکا ہے. دکاندار صبح کام پہ آتے ہیں لیکن بجلی نہیں ہوتی. کچھ اور بھی شہری موجود ہیں, ان سے بات کریں. آپ بزرگوں بتائیے گا کس طرح سمجھتے ہیں, ایک طرف تو دکانداروں کو کورونا کی وجہ سے پریشانی کا سامنا ہوا ہے, دوسرا اس طرح سے کاروبار ٹھپ ہو چکا ہے. کافی نقصان ہو رہا ہے, لائٹ بند, تنگ ہے, پریشان ہے صبح سے. جی بالکل, جس طرح کی بات بھی سنی اور پریشانی کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے. اور فیسکو انتظامیہ کا ابھی تک یہی کہا جا رہا ہے کہ کام جاری ہے, جو ہی کام مکمل ہو جائے گا, ٹھیک ہو جائے گا, اس کے بعد بجلی کا عمل جو ہے چھوڑ دیا جائے گا. بہت سارے علاقے ہیں جہاں پہ لائٹ نہ ہونے. شاہد محمود, آپ کا شکریہ, آپ ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے. متعدد ایریاز میں بجلی بند ہے. گھنٹہ گھر کے 8 بازاروں کی مارکیٹوں میں لوڈ شیڈنگ کا سلسلہ جاری ہے. تاجر شدید پریشان ہیں. مبین صدیق سینٹر کے صدر حاجی سرفراز کہتے ہیں کہ UPS بھی کچھ دیر چلتے ہیں اور پھر بند ہو جاتے ہیں. تفصیلات جانیں گے فضیل احمد سے. فضیل, کہیے گا تاجروں کو کس قسم کی مشکلات کا سامنا ہے؟ جی بالکل, فیصل آباد کے گھنٹہ گھر کے متعدد مارکیٹوں میں لوڈ شیڈنگ کا سلسلہ جاری ہے, جس کی وجہ سے جو تاجر طبقہ ہے شدید پریشان ہے. تاجروں کا کہنا ہے کہ جو شہری آتے ہیں بند لائٹ کے اندر, ان کو ڈیل کرنا بھی مشکل ہوتا ہے. گرمی کے اندر دکانوں میں بیٹھنا بھی مشکل ہوتا جا رہا ہے. حاجی سرفراز میرے ساتھ موجود ہیں, ان سے پوچھتے ہیں کیا کہیں گے اس حوالے سے. جی حاجی صاحب, کیا کہتے ہیں, بجلی بند ہونے کی وجہ سے کیا مشکلات پیش ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. کفیل بھائی, آپ کے چینل کے توسط سے عمران خان صاحب سے ہم یہ اپیل کرتے ہیں کہ یہ جو آئے دن یہ لوڈ شیڈنگ کا سلسلہ دورانیہ 1 گھنٹہ آتی ہے 8 گھنٹے جاتی ہے, اس سے انتہائی جو کاروبار ہے نا متاثر ہو رہے ہیں. اور جو باہر سے آ رہے ہیں لوگ وہ بھی پریشانی کا معاملات اٹھا رہے ہیں. UPS بھی وہ کام نہیں کر رہے. آپ نے تو کہا تھا کہ ہم بہت سارے ڈائم بنا رہے ہیں, ملک کو بجلی وافر مقدار میں ملے گی اور رعایت دیں گے, لیکن آئے دن ان کا یونٹ کا ریٹ بڑھا رہے ہیں. بہت زیادہ نقصان ہو رہا ہے. پلیز اس کے بارے میں ذرا غور کریں. جی بالکل, لوڈ شیڈنگ کو کنٹرول کیا جائے. اور گرمی کے اندر UPS جو ہیں وہ بھی کچھ دیر چلتے ہیں, اس کے بعد UPS گرمی کے اندر UPS بھی کچھ نہیں کرتے. فضیل احمد, آپ کا شکریہ, آپ ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے. دیگر خبروں میں ناظرین آپ کو بتائیں کہ عید قربان کی آمد ہے. مویشی منڈیوں کی رونقیں بحال ہو گئی ہیں. کہیں چھترے, کہیں بکرے, کہیں گائے تو کہیں اونٹ کی دھوم ہے. فیصل آباد میں سج گئی ہیں 12 مقام پر منڈیاں. شہری ونڈو شاپنگ کے لیے منڈی میں پہنچ گئے ہیں. کہیں دام تیز ہیں تو کہیں بیوپاریوں کا گاہک نہ ہونے کا شکوہ ہے. یہ مناظرہ ملاحظہ کر سکتے ہیں. عید قربان کی آمد ہے. کچھ ہی روز باقی ہیں عید قربان کی آمد میں, اور ایسے میں مویشی منڈیوں کی جو رونقیں ہیں وہ بحال ہو گئی ہیں. رمضان مرزا ہمارے ساتھ موجود ہیں. رمضان مرزا سے بات کرتے ہیں. رمضان, کہیے گا کس منڈی میں موجود ہیں, ریٹ کیا ہے, کیا کہتے ہیں شہری, ناز نخروں والے جانور لائے گئے ہیں؟ جی بالکل ایسا ہی ہے. عید قربان کے اوپر نہ صرف فیصل آباد میں 12 پوائنٹس جو ہیں ان کو فنکشنل کر دیا گیا ہے, اور میں اس وقت جو ماڈل کیٹل مارکیٹ ہے نیاموانا اس میں موجود ہوں, اور میں اس شیڈ کے نیچے موجود ہوں جہاں پر فیصل آباد میں نارملی مہنگے ترین جانور جو ہیں وہ لائے جاتے ہیں. سب سے پہلے تو میں عثمان سے کہوں گا, عثمان یہ دکھائیے گا
खूबसूरत जानवर जो हैं इस वक्त मौजूद हैं। कुछ ऐसे सयाह कि उसके ऊपर आंख नहीं ठहरती और कुछ ऐसे सफ़ेद कि जिनकी लाली भी जो है वो नज़र आ रही है और नज़र ये आता है कि इनको भरपूर शौक से जो है वो पाला गया है। उस्मान ये भी दिखाएं कि कारपेट के ऊपर ये खूबसूरत जानवर जो हैं इस वक्त मौजूद हैं और ख़ास किस्म का साइलेज जो है वो खिलाया जाता है। सबसे पहले तो जो इनके मालिक हैं यहाँ पर उनसे बात करने की कोशिश करते हैं। अस्सलाम वालेकुम भाई, ये बताइएगा कौन सा जानवर कितने का है इस वक्त रेट आपका? ये मुख्तलिफ जानवर हैं, मुख्तलिफ रेट हैं। ये जो किंग है बड़ा, इसकी 25 लाख डिमांड है और ये किंग 2 है, इसकी 20 लाख है। तो इस तरह मुख्तलिफ जानवर मुख्तलिफ रेट हैं। अभी सिर्फ लोग रेट लेने आ रहे हैं या कोई ख़रीदार भी मिला है? अभी हमने 2-3 बड़े बछड़े सेल किए भी हैं, लेकिन अभी ज़्यादा जो है देखने वाले ही आ रहे हैं। अभी तक जो है वो विंडो शॉपिंग का सिलसिला जो है वो इस वक्त चल रहा है। हमारे साथ शहरी भी मौजूद हैं, उनसे बात भी करते हैं। अस्सलाम वालेकुम चाचा जी। वालेकुम सलाम जी। चाचा जी, कोई जानवर पसंद भी आया आज? पसंद भी है माशाल्लाह, बहुत शौक से ने पाले हैं। बड़े बड़े खर्चे इनके होते हैं। मेरा ताल्लुक जड़ा वाले से है, मैं शौक से देखने आया हूँ। मैं खुद भी माल जानवर पालता हूँ। खरीदार आता है, देखे चला जाता है, ये नहीं देखते खर्चा कितना होता है। पूरा साल मुलाजमों की तनख्वाहें, इनके सैलरी के खर्चा, देखभाल बहुत ज़्यादा है खर्चा, देख के मुड़ जाते हैं। क्यों मैं भी शौक़ रखता हूँ जानवरों का है, क्योंकि ये नज़र भी आता है शौक़ जो है वो शहरियों में अगर है। तो आप बताइएगा क्या कहना चाहेंगे इसमें? अस्सलाम वालेकुम भाईजान, मंडी तो बहुत ज़्यादा तेज़ है अभी, इस वजह से सुबह से आए हुए हैं जानवर ख़रीदने के लिए। अभी कोई नहीं हमारी बात बन रही है, हम वापस जा रहे हैं। अभी जिससे बात करते हैं वो 2 लाख 3 लाख 5 लाख, इससे कम कोई नहीं बात कर रहा, ठीक है ना। इस वजह से सुबह से आए हैं, अभी जा रहे हैं। 2-3 दिन बाद देखेंगे, अगर हमारी पहुंच में हुआ तो इंशाल्लाह ताला कुर्बानी देंगे। नहीं तो बताइएगा, चूँकि गुज़िश्ता जो साल थे उस वक्त भी कुर्बानियों के लिए जानवर आप ख़रीदते हैं, तो इस साल रेट ज़्यादा है या पिछले सालों की रेट ज़्यादा रहा है? नहीं भाई, पिछले सालों से ज़्यादा इस साल ज़्यादा है। पिछले साल कम थे, थोड़े से गुंजाइश है थी, हमने कुर्बानी दी है अच्छी और ख़ूबसूरत भी। इस साल बहुत ज़्यादा रेट है, गरीब इंसान जो है ना वो कुर्बानी के लिए बहुत मुश्किल हो रहा है अभी। जी बिल्कुल। एक चीज़ ये भी नज़र आती है कि बकरा ख़रीदना जो है वो आम आदमी के लिए खासा मुश्किल दिखाई देता है। कोशिश ये होती है कि बड़ा जानवर ख़रीदा जाए और उसमें जो फर्जंदान इस्लाम हैं वो 7 कुर्बानियाँ दे सकें। तो इस साल भी नज़र ये आ रहा है कि बकरे का रेट मंडियों की रौनकें जो हैं वो बहाल हो गई हैं। दाम जो हैं इस वक्त वो तेज़ बताए जा रहे हैं। रमज़ान मिर्ज़ा न्यामवाना मंडी में मौजूद थे। किंग 1 और किंग की वहां पर धूम है। 25 लाख रुपए किंग की कीमत बताई गई है। ईद उल अज़हा की आमद पर ट्रैफिक पुलिस ने बकरा मंडियों के लिए ट्रैफिक प्लान तरतीब दे दिया है। ट्रैफिक पुलिस फैसलाबाद की जानिब से शहर भर में लगने वाली बकरा मंडियों में शहरियों को ट्रैफिक मसाइल से बचाने के लिए ट्रैफिक प्लान तरतीब जारी कर दिया गया है। 30 से ज़्यादा एहलकार और DSPs ड्यूटियां सर अंजाम देंगे। तफसीलात जानेंगे, वकास बेग हमारे साथ मौजूद हैं। वकास, कहिएगा क्या हिकमत अमली बुनी गई है ट्रैफिक के लिए? बिल्कुल, फैसलाबाद रीजन भर में बकरा ईद के लिए लगाई गई बकरा मंडियों के हवाले से सिटी ट्रैफिक पुलिस की जानिब से ट्रैफिक प्लान जो है वो जारी कर दिया गया है। इस हवाले से मैं बताता चलूं कि फैसलाबाद और झुमरा और तहसील जड़ामाला समेत जो है 8 बकर मंडियां जो है वो कायम की गई हैं, जिनमें फैसलाबाद ट्रैफिक पुलिस की जानिब से ट्रैफिक की रवानी को बेहतर रखने के लिए और शहरियों को मुश्किलात से बचाने के लिए ट्रैफिक प्लान जो है वो तरतीब दिया गया है। इस हवाले से ये बताता चलूँ कि समुंदरी रोड के अलावा न्यामुआना मंडी, सत्याना रोड, मछली फार्म मंडी और मिल्लत रोड पर वाक़या मंडी जो है उसके लिए बैरियर्स लगाए गए हैं। न सिर्फ मंडी की पार्किंग पर जो है ट्रैफिक पुलिस एहलकार तैनात होंगे, बल्कि मंडी को जाने वाली जो शाहराहें होंगी उस पर भी ट्रैफिक पुलिस एहलकार ट्रैफिक की रवानी को बेहतर बनाने के लिए अपनी ड्यूटी सर अंजाम देंगे। कुल अगर बात की जाए तो 3 DSP जो है ये मुकम्मल तौर पे बकरा ईद मंडियों पर लगाए गए ट्रैफिक वार्डन की निगरानी करेंगे। 30 से ज़ायद ट्रैफिक वार्डन जो है उनको इस हवाले से बताया गया है कि 30 से ज़ायद ट्रैफिक वार्डन अपनी ड्यूटी सर अंजाम देंगे, जिनमें 22 सीनियर ट्रैफिक वार्डन जबकि इसके अलावा 8 ट्रेनिंग वार्डन जो है वो भी तैनात किए जाएंगे, ताकि शहरी जो बकरा मंडियों का रुख करते हैं वो रश से बच सके और मुश्किल सूरत हाल के अंदर जो है वो ट्रैफिक प्लान में बेहतरी के हिसाब से जो है अपनी रास्ते का इंतखाब कर सके। इस हवाले से अगर जिक्र किया जाए, बेग आपका शुक्रिया, आप हमें अपडेट कर रहे थे। ट्रैफिक प्लान जो है उसकी हिकमत अमली तैयार कर ली गई है। चिन्योट में फैसलाबाद का छोटा और मीडियम एक्सपोर्टर बहरान का शिकार है। कम वसाइल में काम कर रहे हैं, GST भरने नहीं देता, SMS के तहफ़्फ़ुज़ात हैं। हुकूमत से मज़ीद रिलीफ देने का मुतालबा किया गया है।
آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں۔ فیصل آباد کا چھوٹا اور میڈیم ایکسپورٹر بحران کا شکار ہو گیا۔ بلال ڈوگر سے جان لیتے ہیں۔ بلال، بتائیے گا کس قسم کی مشکلات ہیں؟ جی بالکل، تجارتی تنظیموں کی جانب سے جاری ششماہی سی اوز کی رپورٹ مرتب کی گئی ہے، جو اس کے اوپر نظر ڈالیں تو دیکھا یہ جا رہا ہے کہ بڑے ایکسپورٹر جو ہیں ان کے آرڈرز کے اندر ایک دم سے اضافہ نظر آیا ہے۔ سی اوز میں واضح بڑھوتری نظر آئی ہے، لیکن اسمال اینڈ میڈیم انٹرپرائز جو ہیں ان کی کمی دیکھی جا رہی ہے۔ خالد نظیم صاحب موجود ہیں، ممبر ہے بوما بھی ہیں، ان سے بات کرتے ہیں، معروف ایکسپورٹر ہیں۔ خالد صاحب، کیسے دیکھ رہے ہیں ایک دم سے کیا آرڈرز نہیں ہیں چھوٹے جو ایکسپورٹرز ہیں ان کے پاس، یا کوئی اور وجہ ہے جس کی بنا کے اوپر آرڈرز کم ہونا شروع ہو گئے ہیں؟ بلال بھائی، بہت شکریہ آپ کا۔ بیسکلی ہم نے بارہا ریکویسٹ کی ہے گورنمنٹ سے کہ یہ چھوٹے اور میڈیم جو ایکسپورٹرز ہیں ان کو سیلز ٹیکس کا پرابلم ہے، ریفنڈز ٹائم پہ نہیں مل رہے، اس کی وجہ سے کیش فلو کا ایشو ہے۔ آرڈرز تو ہیں، آرڈر میں آگے مل بھی رہے ہیں، لیکن مسئلہ یہ ہے کہ جس کا جو لمیٹڈ سرمایہ سے کام کر رہے ہیں ان کا پیسہ جب سیلز ٹیکس اور دوسرے ڈی ایل ٹی ایل دوسرے میں پھنس جاتا ہے تو وہ کیسے آگے آرڈرز کو فلفل کرے۔ یہ ایٹ لیسٹ 4 سے 6 منتھ کا ایک آرڈر کا پروسیجر ہوتا ہے اس کو واپس پیمنٹ کمپلیٹ کرنے کا۔ اگر وہ 4-6 ماہ میں وہ ایکسپورٹ کرتا ہے، اس کی کتنی شپمنٹس کی پیمنٹس ہیں وہ گورنمنٹ کی طرف لگ جاتی ہیں۔ جب اتنا پیسہ سٹک ہوگا تو کیسے وہ آگے آرڈرز لے گا یا فلفل کرے گا۔ ہماری ایسوسیشن نے بجٹ سے پہلے تجاویز دی تھیں کہ آپ کائنڈلی یہ جو ہمارے ٹیکسٹائل سیکٹرز ہیں ان سے سیل ٹیکس کو ختم کر دیں یا ایٹ لیسٹ اس کو سنگل ڈیجٹ میں لے جائے۔ سنگل ڈیجٹ میں لے کے جانا ہے۔ بلال ڈوگر، آپ کا شکریہ۔ قومی بچت اسکیموں کے منافع پر ٹیکس کی شرح میں 50% تک اضافہ، 5 لاکھ روپے تک منافع پر فائلرز کے لیے 15 جبکہ نان فائلرز کے لیے 30% ٹیکس لاگو ہوگا۔ تفصیلات جانیں گے عمیر عظمت سے۔ عمیر، بتائیے گا۔ جی، قومی بچت اسکیموں میں سرمایہ کاری کرنے والوں کے لیے پوری خبر ہے کہ قومی بچت اسکیموں کے منافع پر ٹیکسز کی شرح میں 50% تک اضافہ کر دیا گیا ہے، جس کے لیے 5 لاکھ روپے تک منافع کی رقم پر فائلرز کے لیے ٹیکس جو ہے وہ 15% عائد ہوگا، جبکہ نان فائلرز کے لیے اس کی شرح 2 گنا ہو کر 30% ہو جائے گی۔ ماضی میں یا گزشتہ مالی سال کے دوران جو 5 لاکھ روپے تک منافع پہ ٹیکس تھا وہ فائلرز کے لیے 10%، جبکہ نان فائلرز کے لیے اس کی شرح جو تھی وہ 20% تھی۔ اسی طرح 5 لاکھ روپے سے زائد کے منافع پر جو ٹیکس کی شرح ہے وہ 35% کر دی گئی ہے، جبکہ اس سے قبل ماضی کی اگر بات کی جائے تو بچت اسکیموں میں جو منافع پر قابل ٹیکس آمدن کی جو حد تھی وہ 5 لاکھ روپے مقرر کی گئی تھی، یعنی کہ 5 لاکھ روپے سے کم منافع پر ٹیکس عائد نہیں ہوتا تھا۔ مگر رواں مالی سال کے دوران اس حد میں بھی کمی کر دی گئی ہے اور 5 لاکھ روپے سے کم کر کے جو اس کی حد ہے وہ 1 لاکھ روپے مقرر کر دی گئی ہے، یعنی کہ 1 لاکھ روپے سے زائد منافع پر جو ٹیکس عائد ہوگا، جبکہ اس سے قبل 5 لاکھ روپے تک حکومت کی جانب سے ٹیکس چھوٹ دی جاتی تھی۔ دوسری جانب اگر دیکھا جائے تو قومی بچت اسکیموں میں سرمایہ کاری کرنے والے زیادہ تر جو لوگ ہیں وہ نان فائلرز ہیں اور ان کی آمدن جو ہے وہ کم ہے۔ ٹیکسز کی شرح میں اضافے سے عظمت، آپ کا شکریہ، آپ ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے۔ جنگ میں شہریوں کے لیے اچھی خبر ہے۔ ٹیکس دہندہ شہری 3 ماہ تک صوبائی ٹیکسز میں چھوٹ حاصل کر سکیں گے۔ محکمہ ایکسائز نے تمام ٹیکسز میں مالی سال کے پہلے کوارٹر کے لیے 10% چھوٹ متعارف کرا دی ہے۔ تفصیلات جانیں گے برو چیف طیب صاحب سے۔ طیب، بتائیے گا۔ پنجاب نے تمام تر شہری جو کہ ٹیکس دہندگان ہیں، ٹیکس گزاران ہیں، ان کو ایک اچھی خبر دی ہے کہ مالی سال شروع ہونے کے ساتھ ہی ان کو 3 ماہ تک ٹیکس ریبیٹ دیا گیا ہے۔ ٹیکس ریبیٹ کی اگر ہم بات کرتے ہیں جس میں موٹر وہیکل ٹیکس، پراپرٹی ٹیکس اور پروفیشنل ٹیکس جو ہے تمام کے اوپر ان کو 10% تک کی 3 ماہ کے لیے چھوٹ دے دی گئی ہے۔ وہ تمام لوگ جو کہ ہر سال محکمہ ایکسائز کا ٹیکس پے کرتے ہیں، ان کے لیے یہ ایک اچھی خبر ہے کہ وہ اگر 3 ماہ تک اپنا ٹیکس ریٹرن جمع کرواتے ہیں تو ان کو 10% تک اس کے اوپر ریبیٹ مل سکتی ہے، جبکہ اس دوران جو کوئی بھی محکمہ ایکسائز کا انسپیکٹر ہوگا، آفیسر ہوگا، وہ کسی بھی پراپرٹی مالک کو نہ ہی کسی قسم کا نوٹس جاری کرے گا اور نہ ہی خاص طور پر جو ناکہ لگایا جاتا تھا محکمہ ایکسائز کی جانب سے بڑی گاڑیوں کو پکڑنے کے لیے، ان کے ٹوکن چیک کرنے کے لیے کہ آخر انہوں نے کتنے ٹوکن پے کیے ہوئے ہیں، کتنے نہیں پے کیے ہوئے، تو وہ اب ناکے بھی جو ہیں وہ نہیں لگائے جائیں گے، جبکہ 3 ماہ کے بعد پہلے جو نوٹسز ہیں وہ تمام پراپرٹی مالکان کو اور موٹر وہیکل مالکان کو بھجوا دیے جائیں گے، اور اگر اس 3 مہینے کے بعد اس کے اوپر عمل نہیں ہوگا تو اس کے بعد کریک ڈاؤن سٹارٹ کیا جائے گا۔ اس وقت صورتحال یہ ہے کہ جتنا بھی کسی کا ٹیکس بنتا ہے
اس کے اوپر وہ 10% اگر اپنا ٹیکس ادا کر دیں گے تو ان کو جو ریبیٹ ہے ٹیکس ریبیٹ وہ آسانی سے مل جائے گا. اگر 3 ماہ کا وقت گزر گیا اور کسی قسم کی ایکسٹینشن اس کے اندر نہ ہوئی تو محکمہ ایکسائز ان سے پورا ٹیکس وصول کرے گا. محکمہ ایکسائز پورا ٹیکس وصول کرے گا. بیورو چیف طیب سیف آپ کا شکریہ, آپ ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے. ٹیکس دہندگان کے لیے اچھی خبر ہے, محکمہ ایکسائز نے مالی سال کے آغاز سے ٹیکس چھوٹ کا اعلان کر دیا. پراپرٹی ٹیکس چوری کرنے والوں کے لیے بری خبر ہے. محکمہ ایکسائز نے 5 سال بعد ویلیو کے مطابق ٹیکس بڑھانے کے لیے سروس محکمے کی بجائے آؤٹ سورس کرانے کے لیے سمری بھجوا دی ہے. گزشتہ 7 سال سے مختلف وجوہات کی وجہ سے سروے نہیں ہو سکا ہے. علی ساہی سے جانیں گے مزید. علی ساہی مزید بتائیے گا اس سے متعلق. جی بالکل, محکمہ ایکسائز کی جانب سے ٹیکس چوری روکنے کے لیے اور پراپرٹی ٹیکس کا جو ہے وہ شرح بڑھانے کے لیے 5 سال بعد سروے کرواتی ہے, لیکن پچھلے 7 سال سے یہ سروے مختلف وجوہات کی بنیاد پر نہیں کروایا گیا تھا. ہر 5 سال بعد محکمہ ایکسائز کے اپنی ہی ٹیمیں جو تھیں وہ مختلف زونز میں, مختلف ریجنز میں 42 لاکھ کے قریب ایسی پراپرٹیز ہیں جن کو چیک کرتی ہے. ان کی رینٹل ویلیو کے مطابق یا سیلف ویلیو کے مطابق ان کا ٹیکس بڑھایا جاتا ہے. اب محکمہ ایکسائز کی جانب سے فیصلہ کیا گیا ہے کہ اس کو آؤٹ سورس کیا جائے تاکہ کوئی دوسری کمپنی جو ہے وہ ان 42 لاکھ جو پراپرٹیز ہیں ان کو چیک کرے اور دیکھا جائے کہ کیا ان کو جو ٹیکس لیا جا رہا ہے وہ ٹھیک ہے. تو ایکسائز حکام کا کہنا ہے کہ اس سے ایک تو جو پراپرٹی ٹیکس میں مالکان ملوث ہیں اور جو ایکسائز کے ملازمین ملوث ہیں وہ بے نقاب ہوں گے. دوسرا 4 سے 5 ارب کا سالانہ محکمہ ایکسائز کو فائدہ ہوگا. تو اس کے لیے سمری بھجوا دی گئی ہے. جو ہی حکومت کی جانب سے منظوری دی جائے گی تو آؤٹ سورس کیا گئی جو کمپنی ہے اس کی جانب سے پنجاب بھر میں سروے شروع کر دیا جائے گا. شہر بھر میں سروے شروع کر دیا جائے گا. علی ساہی آپ کا شکریہ. ایپٹما نے فرٹیلائزر مینوفیکچرر سے سفید پولیسٹر بیگز استعمال نہ کرنے کی درخواست کر دی. ایپٹما چیئرمین نوید گلزار کا کہنا ہے کہ رنگ دار بیگز استعمال کرنے سے کپاس کا معیار بہتر ہوگا. تفصیلات جانیں گے شراز بٹ سے. شراز کہے گا کیا کہا گیا ہے؟ ایپٹما کے پلیٹ فارم سے جو اس وقت سجیشنز دی جا رہی ہیں فرٹیلائزرز کو, اس پر جو خاص طور پر بیگ کا استعمال کیا جا رہا ہے, وائٹ کی جگہ کلرڈ بیگ استعمال کرنے کی سجیشن دی گئی ہے. اس سے کیا فائدہ ہوگا؟ پاکستان کی جو مقامی کاٹن ہے اس کا معیار کس طریقے سے بہتر ہو سکتا ہے؟ اس پر گفتگو کرنے کے لیے میرے ساتھ نوید گلزار موجود ہیں جو کہ ایپٹما ریجنل چیئرمین. ان سے گفتگو کرتے جانتے ہوئے اس حوالے سے کیا کہیں گے. نوید صاحب بتائیے گا, جو پولی پروپلین بیگ ہے اس کو کس طریقے سے پروہیبٹڈ کیا جا رہا ہے اور اس کے استعمال سے ممکنہ طور پر کیا نقصانات ہو سکتے ہیں پاکستان کی کاٹن کے حوالے سے؟ بات دیکھیے, پہلے سمجھنے کی یہ ضرورت ہے کہ پولی پروپلین بیگ جو ہوتا ہے اس کا یوزیج کاٹن میں کیا ہوتا ہے. دیکھیں, جب کھاد خریدتا ہے کاشتکار وہ اسی پولی پروپلین بیگ کو پلی کی صورت میں یوز کر کے اس کے اندر کاٹن کو جمع کر کے سیل کے لیے لے کے جاتا ہے. تو ایپٹما کے پلیٹ فارم سے یہ بات کی جا رہی ہے کہ جو وائٹ رنگ کا پولی پروپلین بیگ ہے وہ استعمال نہ کیا جائے, کیونکہ اس کی کنٹامنیشن اگر وہ اس کا کوئی دھاگا جو ہے کاٹن کے اندر مل جاتا ہے تو وہ آگے آ کے کنٹامنیشن کریٹ کرتا ہے کاٹن کے اندر. تو اس میں سجیشن یہ دی جا رہی ہے کہ اس کو کلرڈ استعمال کیا جائے, یعنی کہ بلو استعمال کریں یا اس کو بلیک استعمال کریں یا اس کو گرین استعمال کریں, تاکہ وہ دھاگا جو مل جائے گا کاٹن کے اندر اس کو ایزیلی پک کیا جا سکے. اچھا, اس کو ایزیلی پک بھی کیا جا سکتا ہے, اس کو الگ الگ بھی کیا جا سکتا ہے. اس میں معیار کس طرح سے بہتر ہو سکتا ہے یہ ذرا ہم جاننا چاہتے ہیں. اس میں یہ ہوتا ہے کہ پاکستان کی جو کاٹن ہے ٹریڈیشنلی اٹ از اے کنٹامینیٹڈ کاٹن, کہ اس کے اندر ہماری جو پکنگ ہے اور ہماری جیننگ ہے وہ اتنی صاف نہیں ہے. اس پہ کنٹامنیشن کا ایک عنصر جو ہوتا ہے وہ شامل ہو جاتا ہے. لیکن اس پہ کافی جو کنٹامنیشن ہے نا وہ تو کاٹن کے پلانٹ کی ہوتی ہے, وہ تو الگ ہو جاتی ہے. جب ہم جیننگ اسپننگ کے اندر آتے ہیں تو کارڈ ہماری مشینیں وہ الگ کر دیتی ہیں. لیکن جو یہ پولی پروپلین کی مکسنگ اگر ہو جائے, وائٹ پولی پروپلین ہو اور وہ اس کو مکس ہو جائے, اس کو الگ کرنا یا دیکھنا بہت مشکل ہوتا ہے. وہ دھاگے کے اندر اسپن ہو جاتا ہے. جب اسپن ہو جاتا ہے تو اس کا معیار جو ہے وہ گر جاتا ہے, کیونکہ اگر آپ 100% کاٹن کی کوئی چیز خرید رہے ہیں اس میں پولی پروپلین شامل ہو جائے گا تو اس کی ڈائنگ میں بھی پرابلم ہوگی, اس کی اپیرنس میں بھی پرابلم ہوگی. تو اس لیے سجیشن دی جا رہی ہے کہ آپ کلرڈ جو کھاد کی فیکٹریاں ہیں وہ کلرڈ جو ہے وہ بیگ استعمال کریں تاکہ اس کو مکس نہ کیا جا سکے, آسانی سے الگ ہو جائے, مکس نہ کیا جا سکے. یہ بہت اچھی سجیشن ہے, اچھی سجیشن دی گئی ہے. شراز بٹ آپ کا شکریہ, آپ ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے.
गोजरा ग्रीन टाउन का इलाका सीवेज मसाइल से दो चार हो गया है। इसी पर बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं फरहान अली। फरहान, कहिएगा कैसे मुश्किलात हैं यहाँ पर? इस वक्त मैं मोहल्ला ग्रीन टाउन में मौजूद हूँ। यहाँ पर बारिशी पानी की निकासी ताहाल मुमकिन नहीं हो सकी। उसकी बड़ी वजह यही है कि एक तो ये रोड जो है अरसा दराज से खस्ता हाल है, और दूसरे यहाँ पर निकासी आपका सीवरेज का कोई ख़ास इंतज़ाम भी मौजूद नहीं है। अहले इलाका भी मेरे साथ मौजूद हैं, इनसे बात भी करते हैं, इनसे पूछते हैं। आप मुझे बताइएगा क्या क्या मसाइल हैं जो इस सीवरेज की वजह के आपको दरपेश है? पानी किसी पास से नहीं निकलता, और की टुट्टा रोड बनना चाहिए था। बिल्कुल सारी दुनिया तंग है, तो बारिश पे आ जाए सारे तंग होंगे, कोई नहीं नंगा जाता किसी पास हो जी। जैसा कि आपने सुना कि मकीन जो हैं काफ़ी परेशान नजर आते हैं, और भी इलाका मकीन मौजूद हैं, इनसे भी बात करते हैं। आप मुझे बताएं जी, यहाँ पर इस खराब सड़क की वजह से क्या क्या मुश्किलात हैं जिनका आपको सामना करना पड़ता है? तो सानू मुश्किलात ये है कि जो नमाजी नमाज पढ़न जाते हैं तो उन्होंने कपड़े खराब हो जाते हैं, बच्चे जो स्कूल जाते हैं उन्होंने कपड़े खराब हो जाते हैं, यानी कि इत्थों साडा लंघना महाल आ। ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਮੁਤਾਲਬਾ ਕਰਦੇ ਹੋ ਹੁਕਮ ਕੋ? ਅਸੀਂ ਇਹ हुकूमत कह रहे हैं कि सानू ये रोड बना दिता जाए तो जी सीवरेज है उसका इंतजाम किया जाए। जैसा कि आपने सुना कि मकीन जो है मुतालबा करें हुकाम बाला से कि खुदारा इस रोड की तामीर की जाए, और खुदारा इस रोड की तामीर की जाए। फरहान, आपका शुक्रिया। चनियोट में तलबा और तालिबात का मुस्तकबिल दांव पर लग गया। जिले भर में बनने वाली लाइब्रेरीज का इफ्तिताह ताहाल नहीं हो सका है। अब्दुल कदीर से तफसीलात जान लेते हैं। अब्दुल कदीर, बताइएगा। चनियोट के तलबात का मुस्तकबिल दाव पर लग चुका है। हुकूमत पंजाब की जानब से पंजाब के दीगर अजला की तरह चनियोट में ई लाइब्रेरीज का मनसूबा शुरू किया गया, और चनियोट में गवर्नमेंट बॉयज़ हाई स्कूल मंदर रोड और गवर्नमेंट गर्ल्स हाई स्कूल सैटेलाइट टाउन में जो है वो ई लाइब्रेरीज बनाई गई, लेकिन उनका इफ्तिताह ताहाल नहीं हो सका, जिसके बायस से नौजवान नस्ल जो है वो ई लाइब्रेरीज और ग्लोबल वर्ल्ड से मुतल्लिक जो कुतब है उनके ऑनलाइन जो है वो सेशन नहीं हो रहा है, जिसकी वजह से उनका मुस्तकबिल दाव पर लग चुका है। इस वजह से कुछ शहरी भी हमारे साथ मौजूद है, उनसे भी बात करते हैं। सर बताइएगा कि यहाँ पर ई लाइब्रेरीज जो बनाई गई लेकिन उनको फ़ाल नहीं किया जा सका, उनका इफ्तिताह ताहाल नहीं हो सका, क्या कहते हैं? जी बिल्कुल इसी तरह ही है कि काफ़ी अरसे से ये इसका ऐलान तो हो चुका है लेकिन इफ्तिताह नहीं किया गया। हम शहरियों और हम वालिदैन का बच्चों को जदीद जो है तालीम से रास्ता के लिए इनको जल्द से जल्द इफ्तिताह करना चाहिए, और ग्लोबल वर्ल्ड जो एक पूरी दुनिया पे नेट के ज़रिए ऑन हो रहा है, सब क्लासेस मिल रही हैं ऑनलाइन, उसका भी इफ्तिताह होना चाहिए जल्द से जल्द। ये हमारा हुकूमत से और ज़िला इंतज़ामिया से पुरज़ोर मुतालबा है। जी बिल्कुल, ज़िला इंतज़ामिया की मुबैना आदम तवज्जी है कि चनियोट में 2 ई लाइब्रेरीज बनाई गई, लेकिन गुज़िश्ता 1.5 साल से जो है उनका इफ्तिताह नहीं हो सका। ये ई लाइब्रेरीज के लिए तमाम तर जो फैसिलिटीज़ है वो अवेलेबल तो हैं, लेकिन इफ्तिताह ना होने की वजह से ये था उनमें जो है वो सरगर्मियाँ जारी नहीं हो सकी। इस बात से जो अब्दुल कदीर, आपका शुक्रिया। शहरियों के लिए खुशखबरी है। पीआईए ने जबरदस्त पजीराई पर स्कर्दू के लिए परवाजें बढ़ा दी हैं। पहले हफ्ते में 1 फ्लाइट रवाना होना थी, अब 14 जुलाई से हफ्ते में 2 फ्लाइट्स रवाना हुआ करेंगी। शहरियों के लिए बड़ी खबर मंजरेआम पर आ गई है। पीआईए ने जबरदस्त पजीराई पर स्कर्दू के लिए परवाजें बढ़ा दी हैं। तफसीलात जानेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं ब्यूरो चीफ फैसलाबाद जफर डोगर साहब। डोगर साहब, बताइएगा 2 परवाजें रवाना हुआ करेंगी, वन साइडेड किराया क्या होगा? जी किराया तो वन साइडेड 11,000 रुपये रखा गया है, मगर सबसे बड़ी खबर इस वक्त हम जो ब्रेक कर रहे हैं फैसलाबाद के शहरियों के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी है कि एक तो तारीख में पहली बार फैसलाबाद से स्कर्दू के लिए बराह रास्त परवाजें शुरू कर रही है पीआईए, और कल पहली फ्लाइट 8:45 पर फैसलाबाद से स्कर्दू के लिए रवाना होगी। अभी कुछ दिन पहले अब जब हमने ये खबर ब्रेक की तो पीआईए को इतना ज़बरदस्त रिस्पॉन्स मिला कि अब उनको हफ्ता में 2 परवाजें शुरू करना पड़ रही है फैसलाबाद से स्कर्दू के लिए, और 2 परवाजें इसमें नई खबर एक ये भी है कि 2 परवाजें वापस भी फैसलाबाद आया करेंगी। पहले ये था कि पहले सिर्फ फैसलाबाद से स्कर्दू के लिए परवाज रवाना होना थी और वापसी लाहौर या इस्लामाबाद के जरिए हुआ करनी थी, लेकिन अब फैसलाबाद से 2 परवाजें हर हफ्ते रवाना होंगी, बुध और हफ्ता के रोज, और बुध और हफ्ता को स्कर्दू से फैसलाबाद के लिए भी पीआईए की परवाज A320 रवाना हुआ करेगी। तो ये फैसलाबाद के लिए तारीख में पहली बार फैसलाबादियों के लिए हो रहा है, और पीआईए बहुत खुश है कि उन्हें ज़बरदस्त रिस्पांस मिला है। 14 जुलाई से ये होगा कि हफ्ता में 2 परवाजें होंगी, एक बुध को 12:40 पर रवाना हुआ करेगी जो 2 बजे पहुंचा करेगी, और एक हफ्ते के रोज रवाना हुआ करेगी इसी वक्त पर,
और स्कर्दू से वापसी 3 बजे वहां से फ्लाइट रवाना होगी और 4:15 बजे फैसलाबाद पहुंच जाया करेगी। बहुत ज़बरदस्त पजीराई मिली PIA को, और ख़ास तौर पे जो जब सिटी 41 पर ये खबर ब्रेक की गई तो उसका बहुत ज़बरदस्त रिस्पांस मिला PIA को, और एक की बजाय हफ्ता में अब 2 फ्लाइटें फैसलाबाद से स्कर्दू के लिए जाया करेंगी और 2 फ्लाइटें वापस भी आया करेंगी। अच्छा डोगर साहब, ये कहिएगा जो पहली फ्लाइट रवाना हुई है उसमें ज्यादातर स्याह लोग गए हैं या ताजिर बरादरी भी गई है? नहीं, एक तो ये है कि पहली फ्लाइट कल 7 जुलाई को रवाना हो रही है, और ये बाकी जो हफ्ते में 2 फ्लाइट्स की सर्विस शुरू हो रही है ये 14 जुलाई से शुरू हो रही है। ये आम शहरी भी इसमें होंगे, इसमें ताजिर बरादरी, इसमें कोई भी ओपनली कोई भी जा सकता है, और 11,000 रुपए ओपनली कोई भी जा सकता है। ब्यूरो चीफ फैसलाबाद जफर डोगर साहिब हमें अपडेट कर रहे थे। फिल वक्त इतना है।